पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी इत्तलात फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। सर, ये कहिएगा कि पीपल्स पार्टी गुज़िश्ता कई दिनों से लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा कर रही है और साथ ही क्लीन स्वीप और इलेक्शन जीतने फिर वज़ीर आज़म बनाने के दावे भी किए जा रहे हैं। ये भी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि जी नून लीग और निगरान हुकूमत का गठजोड़ है। सर, सबसे पहले तो ये कहिएगा कि लेवल प्लेइंग फील्ड का जब मुतालबा किया जाता है तो ये लेवल प्लेइंग फील्ड है क्या? दूसरा ये कि पीपल्स पार्टी को बिलखसूस ऐसा क्यों लग रहा है कि नून लीग और निगरान हुकूमत का कोई गठजोड़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की है और हमने सिर्फ एक एहतजाज आउट किया है। हमने ये नहीं कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, हम रो रहे हैं या हम इलेक्शन का खुदा नख्वास्ता रिकॉर्ड कर रहे हैं ये। और हमने ये कहा कि हमें हमेशा लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, लेकिन हमने इलेक्शन लड़े हैं और हमने इलेक्शन जीते भी हैं। निगरान हुकूमत का स्पेसिफिकली हमें इस चीज़ पे कुछ उनके एक्शंस जो है वो बोलते हैं। आप मुझे बताएं, जब नवाज शरीफ साहब लंदन से रवाना हुए, उनको हाई कमीशन ने सी ऑफ किया, या जब वो लाहौर पहुंचे उनको पंजाब हुकूमत के सरबराहान ने जो ब्यूरोक्रेसी उन्होंने रिसीव किया, मरी में भी रिसीव किया, हमें इससे कोई एतराज़ नहीं है। हम कहते हैं ठीक है, एक साबिक वज़ीर आज़म के साथ ये हुआ। क्या साबिक वज़ीर आज़म में खान अब्बासी साहब भी आते हैं, शहबाज शरीफ साहब भी आते हैं, चौधरी शुजात साहब भी आते हैं, गिलानी साहब भी आते हैं, राजा परेश्वर साहब भी आते हैं? क्या उनके साथ भी ये सलूक होता है? अगर हो रहा है तो फिर हम कहते हैं ठीक है, हमारे जो सिविलियन इदारे हैं वो न्यूट्रल हैं। लेकिन जब ऐसे नहीं है तो फिर शिकायत होती हैं। फिर हमारे दोस्त जो हैं पंजाब से हैं, उनको भी शिकायत हैं एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से, क्या कि ट्रांसफर पोस्टिंग जो है PMLN के दोस्तों के कहने पे हो रही हैं। फिर आपने जलसे में देखा लाहौर में जिस तरीके से लाहौर के लोग नहीं निकले, लेकिन जिस तरह गाड़ियां भर भर के और उसमें सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए गए थे। अगर वाकई लाहौर का जलसा इतना कामयाब था और PML समझती है कि बहुत से लोग इनके लिए आए थे और वो खुद आए थे, तो वहाँ पर वो इलेक्शन का मुतालबा क्यों नहीं करते? अब वो समझते हैं कि वो क्लीन स्वीप कर रहे हैं और चलो हम रो रहे हैं और वो क्लीन स्वीप कर रहे हैं, तो इलेक्शन का मुतालबा तो PML ने अभी तक नहीं किया। अगर इतने लोग आए थे तो कह देते कि जी फिल फॉर इलेक्शन कराएं, ताकि जो अवाम आई है इसको हम कन्वर्ट करें वोटों में और बक्से हमारे भर लेंगे अवाम। उनको पता है कि अवाम को तो जबरदस्ती लाया गया है, लेकिन बक्से जो है हम नहीं भर सकते हैं। लिहाजा इसलिए कभी भी उन्होंने मुतालबा नहीं किया कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। कुंडी साहब, मेरा सवाल ये है कि आप, क्योंकि पीपल्स पार्टी की जानिब से बड़ी अच्छी बात है, इलेक्शंस की बात की जा रही है, आवाज़ उठाई जा रही है और साथ लेवल प्लेइंग फील्ड की बात की जा रही है। पिछले 16 महीने जो गुजरे PDM के साथ, क्या तब लेवल प्लेइंग फील्ड थी? तब तो किसी की जानिब से कोई आवाज़ नहीं उठाई गई। दूसरा, आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ के दरमियान राबतों की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। ऐसा लग रहा है कि दोनों रहनुमा मिलकर मुल्क की जो हालात हैं और मईशत को बेहतर करेंगे, मुश्किलात से निकालेंगे। क्या लगता है दोबारा से दोनों जमातों का इत्तेफाक होगा? देखिए, हमने कभी ये नहीं कहा कि हम किसी के साथ बातचीत नहीं करते, हम किसी के साथ डायलॉग्स नहीं करते। हमने कभी ऐसी बातें की ही नहीं। देखिए, पॉलिटिक्स में डायलॉग्स भी होते हैं, बातचीत भी होती है, बैठते भी हैं, इत्तेहाद बनते भी हैं, टूटते भी हैं। जहाँ तक 16 महीने की बात की आपने लेवल प्लेइंग फील्ड की, देखिए 16 महीने में कोई इलेक्शंस नहीं थे। अगर इलेक्शंस होते तो फिर हम बात करते हैं। जहाँ तक आपने PML से पहले सवाल किया था, देखें हमारे दौर में 16 महीने में इलेक्शन हुए। हमें जो टारगेट दिया गया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, इत्तेहादी जमातों ने, हमने वो अचीव किया। हमने कराची की सीट भी जीती, हमने मुल्तान की सीट भी जीती। लेकिन जो टारगेट हमने PMLN को दिया था वो रिजल्ट उसका कोई जो है बहुत बुरा था। 20 सीटें थी तकरीबन और मेजोरिटी सीटें वो हार गए थे अपनी हुकूमत में ही। तो मरकज में भी थी, सूबे में भी थी, लेकिन वो हार गए थे। पंजाब और मेजोरिटी तो पंजाब की थी। बात यह कि देखें, हमने 16 महीने में इलेक्शंस नहीं थे, कोई लेवल प्लेइंग फील्ड की उस बात नहीं। इलेक्शंस के दौरान लेवल प्लेइंग फील्ड होती है। जहाँ तक बातचीत है, देखिए कल तो एक खबरें बहुत से चैनल में चल रही थी कि मियाँ साहब की और जरदारी साहब की बातचीत हुई। कल कोई बातचीत उनकी नहीं हुई है। जहाँ तक इत्तेहाद, हमने RDB बनाई थी, ARDB बनी थी, PDM भी बनी थी। अब नए इलेक्शन, नए इत्तेहाद बनेंगे, नई चीजें होंगी। हर इलेक्शन में नई इत्तेहाद बनता है, इलेक्शन के बाद भी कुंडी साहब, अभी आपने जिक्र किया जैसा कि नए इत्तेहाद बनेंगे जब इंतखाबात होंगे इंशाल्लाह, तो ये बताइएगा कि PTI का क्या फ्यूचर आप इस हवाले से बिलखसूस देख रहे हैं, और पीपल्स पार्टी और PTI, क्या ये कोई इत्तेहाद मुमकिन है? देखें, अभी तक तो PTI के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोई बातचीत नहीं है, ना हमारे बैकडोर की बातचीत है, ना हमारी कोई अभी तक बातचीत है। और फ्यूचर के मुतालिक कोई प्रेडिक्शन नहीं कर सकते कौन किसके साथ बढ़ सकता है, क्या बातचीत हो सकती है, क्या नहीं हो सकती। देखिए, PTI के वो लोग जो 9 मई में मुवैस थे, उनके साथ तो बातचीत उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक अदालतें उनके फैसला नहीं करती कि उनका क्या मुस्तकबिल है।
اگر ان کو سزا ہوتی ہے تو ان کے ساتھ کیا بات چیت ہوگی. جو پی ٹی آئی جس کو الیکشن کمیشن اجازت دیتی ہے کہ وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں، اور گڈ پی ٹی آئی کہہ سکتے ہیں ایک الفاظ میں، ایک شارٹ کٹ الفاظ میں کہیں، اور جب وہ الیکشن لڑتے ہیں تو پھر اس کے بعد پی ٹی آئی کی اس وقت کی لیڈرشپ جو لیڈ کر رہا ہوگا اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، اگر ان کو کوئی ایسا نظر آتا ہے کہ ہمارا کوئی اتحاد ہو سکتا ہے. ماضی میں بھی ہمارا اتحاد آپ دیکھیں چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ میں ہمارا ہوا تھا. لہٰذا پولیٹیکل پارٹیز ڈائلاگس میں دیکھیں ہماری پی ایم ایل این کے ساتھ ماضی میں بہت پولرائزیشن تھی، لیکن بعد میں محترمہ شہید اور نواز شریف کے درمیان چارٹر آف ڈیموکریسی ہوئی، اس کے بعد بھی ہم علیحدہ ہوئے، پھر ہم 2008 میں اکٹھے ہوئے، پھر ہم علیحدہ ہوئے، پھر ہم نے پی ڈی ایم بنائی، پھر علیحدہ ہوئے، پھر اتحادی حکومت میں اکٹھے ہوئے. تو پالیٹکس میں بات چیت ہوتی رہتی ہیں، کہیں پہ آپ اکٹھے ہو جاتے ہیں، کہیں پہ آپ کو. اب دیکھیں اگر آپ کے اتحاد ہوں، پارٹیز کے اتحاد ہوں، اتنی بڑی پارٹیز جو ہے وہ اگر اتحاد کرتی ہیں الیکشنز میں تو آپ کس اپنے پارٹی کے لیڈر کو، اپنے پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو قربان کریں گے. کنڈی صاحب، آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ 8 فروری کا جو سورج ہے بلاول بھٹو کی فتح کا پیغام لے کر ہی طلوع ہوگا. تو عمومی طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ جو پارٹی پنجاب کو سر کرتی ہے وہی وفاق میں حکومت بناتی ہے. تو پنجاب میں بڑی کامیابی کے بغیر بلاول بھٹو کیسے وزیر اعظم بنیں گے؟ کوئی حکمت عملی تیار کی گئی ہے پیپلز پارٹی کی جانب سے، کوئی نئی حکمت عملی؟ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ لاسٹ الیکشنز میں بھی جنوبی پنجاب میں چند ایک سیٹوں کے علاوہ پیپلز پارٹی میں پنجاب میں کوئی خاص پذیرائی نظر نہیں آئی. تو اتنا بڑا جو دعویٰ کیا جا رہا ہے، کوئی خاص حکمت عملی ہے آپ لوگوں کی؟ دیکھیں میں آپ کی اس چیز سے بالکل ایگری نہیں کرتا ہوں. آپ مجھے بتائیں 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی نے کتنی سیٹ پنجاب کو سویپ کیا تھا؟ سویپ نہیں کیا تھا. ہم نے سندھ میں سیٹیں لے کے گئے میجورٹی، اس کے بعد ہم نے کچھ سیٹیں سینٹرل پنجاب اور جنوبی پنجاب میں تھیں، کچھ کے پی میں تھیں اور کچھ اکا دکا ہماری بلوچستان میں تھی، لیکن ہم اتحادی جماعتوں کے ساتھ ہم نے حکومت بنائی تھی. ہم بھی اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کیا اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنی اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کر نمبر گیم کے ذریعے ہم بالکل، ہماری نمبر گیم زیادہ ہوگی. ہم پی ایم ایل این کو بھی دعوت دیں گے آپ ہمارے اتحاد میں شامل ہوں. 2008 میں ہماری نمبر گیم زیادہ تھی، ہم نے ان کو دعوت دی کہ آپ ہمارے اتحاد میں شامل ہوں. اس دفعہ پی ایم ایل این کی نمبر گیم زیادہ تھی، ہم نے ان کو کہا کہ آپ کی نمبر گیم زیادہ ہے، ہم آپ کے ساتھ جو ہے وہ اتحاد میں ہیں. کچھ ایسی جماعتیں تھیں، چھوٹی جماعتیں، جنہوں نے آصف علی زرداری صاحب کو گارنٹر رکھا تھا عدم اعتماد میں، لیکن ہم نے کہا تھا ہم ووٹ آپ کو دیں گے. لہٰذا اگر ہمارے نمبر گیم زیادہ ہوں گی تو ہم بالکل ہم حکومت بھی بنائیں گے، اور شاید ہماری لیڈرشپ پی ایم ایل این کو بھی دعوت دیا کہ آپ ہمارے ساتھ اتحاد میں شامل ہوں، تاکہ اس ملک کو اکنامیکل کرائسس سے نکالیں، اس ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں. دیکھیں سوال بہت امپورٹنٹ الیکشن کا ہے. اگر الیکشن فری اینڈ فیئر ہوتے ہیں تو یہ ملک آگے ترقی کرے گا اور وہ ملک جو ہے وہ اسٹیبلائز ہوگا. اگر مین پولیٹیکل پارٹیز کو الیکشنز پہ اعتراضات ہوں گے تو بھی جب اگر سلیکشنز ہوگی تو پھر خدا نخواستہ جو انسٹیبلٹی ہوگی تو جو سلیکٹ ہو کر آئیں گے اور جنہوں نے سلیکٹ کیا ہوگا ان پہ بہت بڑا کوسچن مارک ہوگا، کیونکہ جب آپ الیکشن تسلیم نہیں کریں گے. الیکشن کمیشن پہ بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز کروائے جائیں تاکہ تمام جماعتیں اس پر اتفاق کریں، ان کے ریزلٹس کو قبول کریں. بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب، آپ نے اپنا خصوصی وقت نکالا، کو وقت دیا، اور جو بھی اس وقت سیاسی صورتحال ہے بالخصوص پاکستان پیپلز پارٹی کا جو موقف ہے وہ سامنے رکھا. آپ کہیں بھی ہوں، وقت کوئی بھی ہو، باخبر رہیے دنیا کے حالات و واقعات سے. ابھی سبسکرائب کیجئے سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو اور کلک کریں بیل آئیکن کو تاکہ آپ ہمیشہ باخبر رہ سکیں.